व्यूअर्स कैसे हैं आपसे। मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। आज मैं किस नंबर 18 पर पढ़ूंगी। बिक्री कुछ इस तरह की जिसे रायहा चौहान ने लिखा है। चलिए बिना वक्त ज़ाया मैं इस किस को स्टार्ट करती हूँ। वो लड़की इस स्टिकी नोट को बार बार पढ़ रही थी जो इस लड़के ने इस लड़की के नाम लिखा था। लाल गुलाब लाल परी के नाम, जो एक दिन हमारी होगी, सिर्फ और सिर्फ हमारी होगी। कुदरत की करनी कुछ ऐसी ही थी कि इसने आज लाल लिबास ही पहना हुआ था, सुरह लाल, लाल गुलाब जैसा। इसके दिल में कोई जज्बा पैदा हो रहा था, किसी को हासिल करने का जज्बा, एक ख्वाहिश, एक हसरत, एक आरज़ू, एक साथ, तुम ही तो हो। मर्दान लड़की इन गुलाबों को बार बार छूते अपने चेहरे पर मौजूद डिंपल को वाज़ह कर रही थी, अपनी आंखों को ऊपर उठाती इसको याद कर रही थी। वो अब बेड से उठती सोफे पर आ चुकी थी। कौन हो तुम, कहाँ से आते हो, क्यों मुझे देखने आते हो, क्यों मेरी जिंदगी में आना चाहते हो? मेरी जिंदगी में तो कोई नहीं है। दिन रात मैं क्यों सोचती हूँ तुम्हारे बारे में, क्या हो रहा है मुझे? क्या इस जज्बे का नाम मोहब्बत है कि मुझे तुमसे मोहब्बत हो गई है? वो इन फूलों को खुशबू को अपने अंदर उतारने में मसरूफ थी कि अचानक होश की दुनिया में वापस आई। उफ अल्लाह, ये क्या हो रहा है मेरे साथ? मुझे मोहब्बत नहीं हो सकती, मोहब्बत का अंजाम बहुत बुरा है। वो इन फूलों को जल्दी से सोफे पर फेंकती बेड पर जाकर अपनी किताब को खोलने लगी। मैं क्यों पढूं मोहब्बत में? ये मोहब्बत वहब्बत कुछ नहीं होती। अपने दिल को संभालो लड़की। अब देखना, इसके घर का मैं ऐसा पता लगाऊंगी कि इसकी रूह कांप उठेगी। इसके घर का तो पता लगा कर ही रहूंगी, चाहे जमीन इधर की उधर ही क्यों ना हो जाए। पीछा ना किया तो नाम बदल देना मेरा। एक बार आए मेरे घर के बाहर ये, बस शुगर सब भूल जाएगा। एक बार आए मेरे घर के बाहर ये, चक्कर शक्कर सब भूल जाएगा। वो इस किताब को देखने लगी जो इसने पढ़ने के लिए खोली थी, और पढ़ वो क्या रही थी? चक्कर शक्कर की बातें। वह वो मायूस होगी। पढ़ लो माही, माही। ये सिर्फ कोई मेरे साथ अफेयर करके चला जाए। वैसे भी टीनेज में ऐसा होता है, कोई ना कोई पीछे पड़ ही जाता है। कोई बेशक जितना मर्जी आपके पीछे पड़े, लेकिन आप इसके पीछे कभी मत पड़ो। अब देखो ना यार, मेरी क्लास में जो लड़कियां हैं इनके भी तो अफेयर हैं, लेकिन मैं इतनी छोटी उम्र में कोई ऐसा ताल्लुक नहीं रखना चाहती। मुझे ये लव मैरिज या अफेयर्स, इस तरह की चीजें मेरे बस का काम नहीं है ये। वैसे भी टीनेज के अफेयर्स कभी शादी तक नहीं जाते। टीनेज अफेयर सिर्फ टाइम पास होते हैं। एक ना एक दिन इनका ब्रेकअप होना ही होता है। इस उम्र के वादे कभी सच्चे नहीं होते। अगर ये अफेयर सालों चल भी जाएं तो एक ना एक दिन इनका एहतमाम होना ही होता है। इसलिए अपनी ज़ात पर दाग लगाने का कोई फ़ायदा नहीं। वो मुकम्मल अब पढ़ने में मसरूफ़ हो चुकी थी। टीनेज लाइफ वो ज़िंदगी का लम्हा है, वो पल है जो हर किसी की ज़िंदगी में आता है। इस पल को इंसान ने खुद ही समेटना होता है, चाहे वो अच्छे कामों से समेट ले, चाहे वो फिर बुरे कामों से समेट ले, चाहे तो वो इस उम्र में खुदा के दर पर जाए, चाहे तो इस उम्र में खुदा के दर पर ना जाए। ये इसके अपने फैसले होते हैं कि इसने खुदा को पाना है या फिर दुनिया को। लेकिन अगर इस उम्र में खुदा को पा लिया जाए तो दुनिया को पाना बिल्कुल भी मुश्किल नहीं होता। लेकिन अगर दुनिया को पा लिया जाए तो खुदा को पाना बहुत मुश्किल हो जाता है। अर्श पर तहलका मचा देती है जवानी की इबादत। अगर टीनेज में इबादत कर ली जाए तो पूरी ज़िंदगी खुदा के साथ ही रहता है। अगर इस उम्र में अगर 5 वक्त की नमाज पढ़ने की आदत लग जाए ना, तो ये नमाजें कभी नहीं छोड़ी जाती। आप किसी भी इंसान के आगे झुककर ये नहीं कह सकते कि मुझे इसकी मोहब्बत चाहिए, लेकिन अल्लाह के आगे झुककर आप ये कह सकते हैं कि मुझे इसकी मोहब्बत चाहिए, मुझे इसकी मोहब्बत नवाज दे। मोहब्बत में भी अगर खुदा शामिल ना हो तो मोहब्बत कभी अमर नहीं जाती। और रही बात ये जो अफेयर्स में लोग बातें करते हैं, ये बातें वक्त गुजारने के लिए काफ़ी हैं, मगर ज़िंदगी गुजारने के लिए नहीं। जो आपसे मोहब्बत करेगा वो आपसे शादी भी कर लेगा, ना कि आपको किसी नाजायज़ ताल्लुकात में रखेगा। ये टीनेज की लेटर और बातें महज धोखा है और कुछ नहीं। टीनेज उम्र कच्ची उम्र का एक कच्चा सौदा होता है। जब पक्की उम्र में दाखिल हो जाए तो पक्का सौदा करो, ताकि इंसान को पता हो कि इसने कौन सा सौदा करना है। लेकिन अगर इस उम्र में खुदा को पा लिया जाए तो बस फिर किस चीज़ को पाने की तमन्ना नहीं रहती दिल में। खुदा का दामन थाम लो, मोहब्बत का दामन खुद आएगा। वो कुछ दिन बहुत मसरूफ रहा था, इसे इसके लिए वक्त ही नहीं मिल रहा था। आज भी वो शायद घर पर ना होता अगर इसके दोस्त न बताते कि वो इससे मिलने आ रहे हैं। घर पर वो इसे रख नहीं सकता था अपनी गैर मौजूदगी में। आज मेरे दोस्त आ रहे हैं, तुम इनके सामने मत आना, वो इसे बताने लगा। ठीक है, मगर कोई काम हुआ तो मुझे बता दीजिएगा आप, वहाँ करते हुए ही बोली। नहीं, कोई भी नहीं होगा कम। अगर चाय वगैरह बनानी हो तो मैं बना लूँगा, बस तुम सामने मत आना इनके, क्योंकि मैं नहीं चाहता कि तुम्हें कोई देखे सिवाय मेरे। अंतहा को लगा वो इससे फ्लर्ट कर रहा है। आपके अलावा मुझे क्यों नहीं कोई देख सकता? वो इसकी बातों में से एक पॉइंट पकड़ चुकी थी, क्योंकि जिन नज़रों से मैं तुम्हें देखता हूँ, इन नज़रों से तुम्हें कोई नहीं देख सकता। वो अपनी बात की वजाहत देने लगा। किन नज़रों से? वो इससे आंखें मिलाने लगी। इज्जत की नज़रों से, मोहब्बत की, या शायद फिर इश्क की नज़रों से। वो भी इसकी आंखों में झुकने लगा। आप फ्लर्ट कर रहे हैं मुझसे? और ये फिक्रा आपने कितनी लड़कियों से बोला है? वो हंसने लगी, और वो हंसते हंसते अक्सर रुक जाती थी।
جیسے وہ ہنسنا نہ چاہتی، اب وہ رک چکی تھی۔ تم پہلی اور آخری ہو، وہ اسے بتانے لگا۔ اوہ، بہت برا لگا، کسی گرل فرینڈ کو کبھی نہیں کہا گیا۔ اسے شوق لگا تھا۔ کوئی نہیں ہے تو مجھ پر شک کیوں کرتی ہو؟ مگر دیر سے آنے کا مطلب یہ نہیں کہ کوئی گرل فرینڈ ہو، کام بھی تو ہو سکتا ہے۔ اس دن میں نے مذاق میں کہہ دیا تھا، مسلسل کچھ دنوں سے ایک ہی بات کوئی گرل فرینڈ کا بتائے ہے کہ نہیں؟ لگتا بنا کر ہی دم لینا ہے تم نے، وہ اسے کہنے لگا، جو مسلسل گرل فرینڈس کے بارے میں اس سے پوچھتی تھی کہ آپ کی کتنی گرل فرینڈس ہیں۔ لیکن اس لڑکی کو کیا پتا تھا، جس عمر میں اس نے گرل فرینڈ بنانی تھی، اس عمر میں وہ اس سے محبت کر بیٹھا تھا۔ آپ کے کیسے دوست ہیں جو یہ نہیں بتا سکتے کہ آپ کسی کو پسند کرتے ہیں کہ نہیں؟ وہ خفا ہو رہی تھی۔ میں تمہیں پسند کرتا ہوں، اتنا کافی نہیں؟ وہ منانے کی کوشش کرنے لگا۔ نہیں، میری بات الگ ہے، میں تو آپ کی دوست ہوں، لیکن میں پوچھ رہی ہوں وہ کوئی ایسی لڑکی جس کے ساتھ آپ اپنی پوری زندگی گزاریں گے، شادی کریں گے؟ وہ سوال رکھ رہی تھی اس کے سامنے، جو یقیناً اپنا نام سننا چاہتی تھی۔ اگر یہ تم پوچھنا چاہ رہی ہو کہ میں شادی کس سے کروں گا، تو گرل فرینڈ تو کوئی نہیں میری۔ اگر تم نے مجھ سے کرنی ہے تو کر لو۔ کرو مولوی کو کال، کیا اظہار کیا تھا اس نے؟ مجھے تم قبول ہو، میں تمہارے ساتھ اپنی پوری زندگی گزار سکتا ہوں، وہ اس سے کہنے لگا۔ آپ کو لگتا ہے جلدی مرنے کا شوق ہے؟ وہ صوفے پر بیٹھی اپنے پاؤں چھو رہی تھی۔ اچھا، تمہارے ساتھ رہنے سے مروں گا نہیں، بلکہ جی اٹھوں گا۔ وہ پاؤں دیکھ رہا تھا اس کے، جو ہاتھوں سے پاؤں کی مساج کر رہی تھی۔ لیکن میں مر جاؤں گی نا آپ کے ساتھ۔ اگر آپ کے ساتھ نہ مری تو آپ کا خاندان مار دے گا مجھے۔ کتنی سخت روایات ہے نا آپ کے خاندان کی۔ وہ کیا بولی تھی؟ سامنے بیٹھے شخص کا دل جکڑ دیا تھا اس نے۔ کیا روایات ہے؟ وہ سوال کرتا ہے اسے دیکھنے لگا۔ مطلب میں نے آج تک آپ کے خاندان میں جتنے بھی لوگوں کو دیکھا ہے، یا وہ خاندان کی لڑکیوں سے ہی شادی کر لیتے ہیں، یا پھر رچ بیک گراؤنڈ والیوں سے۔ آج تو کوئی بھی عام لڑکی آپ کے خاندان میں نہیں دیکھی، مطلب وہ لڑکی یا پھر لڑکا جو خاندان کا نہ ہو، یا اس کے پاس رچ بیک گراؤنڈ نہ ہو۔ ایسا کوئی بھی نہیں ہے آپ کے خاندان میں۔ آپ اپنے گھر کی مثال رکھ لیں، اپنے سامنے ایک بھائی نے خاندان میں شادی کی اور ایک نے رچ فیملی میں۔ آپ کی بہن کی بھی تو ایسی ہی ہوئی ہے شادی، امیر کبیر خاندان میں، بلکہ آپ کے تایا کے بیٹے سے۔ رہی بات آپ کی، تو وہ بعد کی بات ہے، دیکھ لیں گے آپ کی زندگی کا کون حصہ بنے گا۔ وہ کب سے بول رہی تھی اور وہ کب سے سن رہا تھا۔ مراد اسے دیکھنے لگا، جو ہر بات سچی بول رہی تھی۔ سچ تو تھا، اس کی زندگی میں روایات ہی تو آ رہی تھی۔ مراد خاندان کا وہ لڑکا تھا جس کی کبھی کوئی عجیب بات نہیں سنی گئی تھی، اس لیے تو وہ ہر گھر کی مراد تھا خاندان میں۔ مگر کبھی کسی نے اس کی دل کی مراد پوچھی ہی نہیں۔ کیا ہے اس کی دل کی مراد؟ اسے آج یہ روایات سخت لگنے لگی تھی۔ اسے اچھے سے یاد تھا جب اس نے سارے خاندان میں کہا تھا کہ وہ ڈاکٹر بنے گا، مگر اسے بننے نہیں دیا گیا تھا، کیونکہ اس کا ایک بھائی ڈاکٹر تھا۔ اس کا خواب توڑ دیا گیا۔ وہ سب کے پریشر میں آ کر بزنس کی دنیا میں قدم رکھ چکا تھا، اور وہ کامیاب بھی ہو گیا۔ دل کے خوابوں کو توڑنا بہت مشکل کام ہے۔ کچھ ان خوابوں کو توڑتے ہی مر جاتے ہیں، کچھ ان خوابوں کو دوسرے کی زندگی میں دیکھتے ہیں، جیسے وہ اپنے بھائی کی زندگی میں اپنے خواب کو دیکھتا تھا۔ اس خواب کو تو اس نے توڑ دیا۔ انتہا کو اپنی زندگی میں لانے کا خواب وہ نہیں توڑے گا، چاہے کچھ بھی ہو جائے۔ وہ بچپن سے ہی ایسی روایات کو توڑنا چاہتا تھا۔ وہ آگے آنے والی نسلوں کے لیے اس روایات کو توڑ رہا تھا۔ وہ شروعات اپنے آپ سے کر رہا تھا۔ میں اپنی پسند سے شادی کروں گا، نہ کہ خاندان کو دیکھوں گا، وہ اسے بتانے لگا۔ اس کا مطلب ہے کہ کوئی گرل فرینڈ؟ وہ چہکتے ہوئے بولی۔ نہیں ہے، مذاق کیا تھا اس دن۔ میری گرل فرینڈ کی کال آ رہی ہے، بلکہ میرے اسسٹنٹ کی کال آ رہی ہے، وضاحت دینے لگا ایک بار پھر۔ وہ دونوں ایک دوسرے کو کافی اچھے سے جاننے لگے تھے۔ وہ بالکل گہرے دوستوں کی طرح ہو چکے تھے۔ مراد اس کے دل میں اپنی جگہ بنا رہا تھا۔ اسے یہ بھی یقین ہو چکا تھا کہ وہ اس میں دلچسپی لے رہی ہے۔ آہستہ آہستہ ایک دن وہ دلچسپی محبت میں تبدیل ہو جائے گی۔ انتہا ہر بات بلا جھجک اس کے ساتھ کر لیتی تھی، مگر وہ محبت میں مبتلا ہو چکی تھی، بس اسے پتہ نہیں چل رہا تھا، اور یہ کوشش کر رہی تھی کہ وہ اسے بھول کر کسی اور کی طرف مائل ہو جائے، مگر وہ یہ نہیں جانتی تھی کہ وہ ایسی لڑکی نہیں جسے بلایا جا سکتا۔ قدرت جب کھیل کھیل رہی ہو تو اسے کھیل کھیلنے دینا چاہیے۔ اس کھیل میں جیت ہوتی ہے یا ہار، یہ قدرت ہی طے کرتی ہے۔ مراد اور انتہا کے کھیل میں بھی ایک جیت کر ہارے گا اور دوسرا ہار کر بھی جیتے گا، اور یہ کھیل وہ دونوں نہیں کھیل رہے تھے، بلکہ قدرت کھیل رہی تھی ان دونوں کے ساتھ۔